बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। मोहतरम सामीन व नाज़रीन, पिछले दिनों एक वाक़या रूनुमा हुआ। मुफ्ती एहसानुल्लाह नक्शबंदी साहिब दामत बरकातुहुल आलिया आपको गिरफ्तार किया गया। आपका जुर्म क्या था? आपसे एक साइल ने सवाल किया, मुफ्ती एहसानुल्लाह नक्शबंदी साहब ने उसका जवाब दिया और जवाब सवाल के बिल्कुल ऐन मुताबिक और शरीयत के ऐन मुताबिक था। मैंने वो सवाल भी पढ़ा, उसका जवाब भी पढ़ा, बिल्कुल उस फतवे से मैं 100% मुत्तफिक हूँ। सवाल हुआ कि क्या शिया का नमाज जनाजा पढ़ना जायज़ है, जो पढ़ेगा तो क्या हुक्म है, इस तरह से सवाल था। तो आपने बहुत खुले अंदाज में और बड़े वाशगाफ अल्फाज में अपना मौक़िफ़ पेश किया, अहले सुन्नत का मनहज सामने रखा कि जो बंदा दीदा दानिस्ता, ये लफ्ज़ है, यानी जानबूझ कर जिसे पता हो कि शियों के अकायद कुफरियाँ हैं, जैसा कि उन्होंने आगे जिक्र भी किया, तो ऐसा बंदा अगर उनकी नमाज जनाजा पढ़ाता है या पढ़ता है तो फिर उसका ईमान भी ख़त्म, उसका निकाह भी टूट गया। तजदीद ईमान भी करे, तजदीद निकाह भी करे, क्योंकि शिया जो है हज़रत आयशा पर तबर्रा करते हैं, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत उमर फ़ारूक, हज़रत उस्मान गनी आप पर तबर्रा करते हैं। रोज़ाना 5 टाइम अजान में जो है वो हज़रत मौला अली करमल्लाहु तआला वजहुल करीम आपकी खिलाफत का जिक्र करके 3 खिलाफतों का इनकार करते हैं। कहते हैं खिलाफतहु बिला फसल, हज़रत मौला अली की बिला फसल बगैर जुदाई की खिलाफत थी हुजूर के बाद। अबू बकर को हम नहीं मानते, उमर को नहीं मानते, उस्मान को नहीं मानते, उन्होंने तो कब्जा किया हुआ था। ये बातें उन्होंने की, इसमें कौन सी बात गलत है? उन्होंने कहा जी ये कुरान के मुनकर है, कुरान को मुकम्मल नहीं मानते। तो अभी थोड़ा अर्सा पहले इनके शियों के बहुत बड़े आलिम ने बाकायदा, जो टीवी चैनल पे आता है, मैसमी नाम है उसका, आखिर में आता है, उसने बाकायदा कहा कि कुरान पाक मुकम्मल नहीं है, अभी मुकम्मल वो 4 नुस्खे आ गए हैं, जब वो मैदान में आ जाएंगे तो तारीख लिखेगी कि गुमा हुआ जो कुरान था वो असली कुरान पाक शिया लेकर मैदान में आ गए। ये उसके अल्फाज हैं। पहली बात तो यह कि इनकी गिरफ्तारी पर हम बिल्कुल मजम्मत करते हैं और हुकूमत वक्त से गुजारिश करते हैं कि फिलफौर उनको रिहा किया जाए। ये अल्लाह के खिलाफ बकवास करें, ये राफ़ज़ी और रसूलुल्लाह के सहाबा के खिलाफ बकवास करें, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अहले बैत के खिलाफ बकवास करें, ये जो है वो इमाम हसन ने सुलह की थी उनको ना माने, ये जो है वो दीगर मुकद्दस हस्तियों की परवाह ना करें और इस वक्त इनको कोई रोकने टोकने वाला ना हो। और जब अहले सुन्नत जो है वो फतवा दे तो उनको गिरफ्तार करके पाबंद सलासिल कर दिया जाए, ये कोई इंसाफ वाली बात नहीं है। फिलफौर मुफ्ती एहसानुल्लाह नक्शबंदी साहब को रिहा किया जाए और इन रवाफिज को लगाम डाली जाए। याद रखें ये अहले सुन्नत का मौक़िफ़ है और इसके ऊपर फतवा सिर्फ मुफ्ती एहसानुल्लाह नक्शबंदी का नहीं है, हम 100% इत्तफाक करते हैं। फतावा रज़विया जिल्द नंबर 16 सफ़ा नंबर 617, आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत इमाम आशिका इमाम अहमद रज़ा खान रहमतुल्लाह अलैह फरमाया, रवाफिज को अपने साथ नमाज में शरीक करना हरगिज़ जायज़ नहीं, कि जब वो शरअन मुसलमान ही नहीं तो वो ना अहले इबादत है, ना उनकी नमाज के इबादत की पहली शर्त इस्लाम है। अब ये जिसने पर्चा कराया उसका नाम है चौधरी सगीर अब्बास। इस बेगैरत को, बेवकूफ को समझ नहीं है, अकल नहीं है। इस्लाम पहले अपना साबित करो, कुरान पूरा मानो ही ना और कहो जो कुरान असली आएगा, फिर भी तुम मुसलमान। हज़रत आयशा जिनकी पाक दामनी सूरह नूर में, ये भी मुफ्ती साहब ने बयान हुई कुरान पाक में, उनकी पाक दामनी पर दाग लगाओ और कहो हम हज़रत आयशा को नहीं मानते, फिर भी तुम मुसलमान। अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत उमर फ़ारूक, हज़रत उस्मान गनी पर तबर्रा करो और फिर भी तुम मुसलमान, बिल्कुल नहीं। आला हज़रत फरमाते हैं जब इनकी नमाज बातिल महज है तो इन्हें शरीक करना नमाज में सफ़ का कता करना होगा, कि गैर नमाजी सफ़ में खड़ा है और सफ़ का कता करना हराम है। आगे देखिए फरमाया वला तुसल्लु अलैहिम वला तुसल्लु मअहुम, ना राफ़ज़ियों के जनाजे की नमाज पढ़ो, ना राफ़ज़ी के साथ नमाज पढ़ो। यह आला हज़रत का फतवा है। फरमाते हैं राफ़ज़ी के साथ नमाज नहीं पढ़नी, ना राफ़ज़ी की नमाज जनाजा पढ़नी है, ये आला हज़रत फरमा रहे हैं। तो मुफ्ती साहब ने जो फतवा दिया बिल्कुल सही दिया। आगे आला हज़रत फरमाते हैं इन्हें मुसलमान, जो शख्स इन्हें मुसलमान जाने तो खुद हरगिज़ मुसलमान न रहेंगे। आगे देखिए कहते हैं और ये कि इनकी नमाज नहीं, यूं ही जुमला अहकाम इर्तदाद के, इनके तमाम अमाल हबत, इनके निकाह बातिलो फसख, ये आला हज़रत का कलाम है।
اس لیے مفتی صاحب نے اپنی طرف سے فتویٰ نہیں دیا۔ یہ ایک اور جلد ہے، 11ویں جلد اور فتاوی رضویہ شریف، اس میں بھی اعلیٰ حضرت ایک سوال کے جواب میں ارشاد فرماتے ہیں، سوال ہوا سنی کو اپنی دختر شیعی کے نکاح میں دینا جائز ہے یا نہیں؟ اگر ناجائز ہے اور کوئی سنی باوجود ناجائز سمجھنے کے ایسا کرے تو اس کی بابت شرعاً کیا حکم ہے؟ تو آپ اس کا جواب ارشاد فرماتے ہیں، یہ بھی ذرا سن لیں۔ فرمایا آج کا کہ عام رافضی یعنی شیعہ، عام رافضی منکران ضروریات دین اور باجماع امت کفار مرتدین ہیں۔ آگے فرمایا دو کفر تو ان کے عالم و جاہل مرد و عورت سب کو شامل ہے۔ مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کو انبیاء سابقین علیہ الصلوۃ والتسلیم سے افضل ماننا، اور جو کسی غیر نبی کو کسی نبی سے افضل کہے کافر ہے، اور قرآن عظیم سے معاذ اللہ صحابہ کرام وغیرہم اہل سنت کا چند پارے یا صورتیں آیتیں گھٹانا، کچھ الفاظ تغیر تبدیل کر دینا، اور جو قرآن عظیم کے ایک حرف ایک نقطے کی نسبت ایسا گمان کرے کافر ہے۔ قال اللہ تعالی انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون۔ ان کے مجتہد حال نے، جو مجتہد حال ہے، اس نے یہ عقائد باطلہ اور دیگر عقائد کفریہ، عقیدہ کفریہ صاف صاف لکھ کر اپنی مہر کر دی۔ ان میں جو کوئی خود ان عقائد کا معتقد نہ بھی ہو تو مجتہد کو کافر ہرگز نہ کہے گا، بلکہ جناب قبلہ و کعبہ ہی مانے گا، اور جو منکر ضروریات دین کو معظم دینی جانے یا کافر ہی نہ کہے خود کافر ہے۔ بزازیہ اور در مختار وغیرہ میں ہے کہ من شک فی کفرہ و عذابہ فقد کفر، جس نے ان کے کفر اور عذاب میں شک کیا وہ بھی کافر ہے۔ لہذا جزم کیا جاتا ہے کہ آج کل رافضیوں یعنی شیعوں میں کوئی مسلمان ملنا ایسا ہی ہے جیسے کبوں میں سفید رنگ والا۔ ایسوں کے ساتھ مناکحت تو حرام قطعی و زنائے خالص ہے، جو اپنی بہن بیٹی ان کو دے دیوس ہے۔ تو اہل سنت کا فتویٰ یہ ہے ان روافظ کے متعلق۔ لہذا یہ گلی گلی محلے محلے یہ لوگ بک بک کرتے ہیں، اللہ کی شان میں گستاخی، رسول اللہ کی شان میں گستاخی، علی اللہ ہے، کیا یہ گستاخی اور بے ادبی نہیں؟ اللہ کی توہین نہیں؟ سارے نبی ان سے حضرت مولا علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم افضل ہیں، کیا یہ انبیاء کی توہین نہیں؟ اسی طرح حضرت امام حسن کی صلح جو حضرت امیر معاویہ سے ہوئی وہ نہیں مانتے، کیا یہ حضرت امام حسن اہل بیت کی توہین نہیں؟ 5 ٹائم اذان دے کر یہ کہہ دینا کہ ہم صرف مولا علی کو حضور کے بعد خلیفہ مانتے ہیں، ابو بکر کو نہیں مانتے، عمر کو نہیں مانتے، عثمان کو نہیں مانتے، کیا یہ ان کی توہین نہیں؟ جب ہے تو ان رافضیوں کو گرفتار کیا جائے، اور جس نے یہ درخواست دی ہے میں درخواست کرتا ہوں کہ اس چودھری صغیر عباس کو فی الفور قید کیا جائے، بند کیا جائے، اس کو قرار باقی سزا دی جائے، اور ہمارے مفتی احسان اللہ نقشبندی صاحب کو فی الفور رہا کیا جائے۔ ہماری سانسوں میں جب تک سانس ہے ہم اسی فتوے کے مطابق عمل کرتے رہیں گے انشاءاللہ الرحمن۔